मसीह यीशु के जिंदा पाक और जलाली नाम में आप सब बहनों और भाइयों को बहुत बहुत सलाम। खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से हैं और आप खुदावंद में बढ़ रहे हैं। आमीन। ये बहुत ज़रूरी है। बहुत से लोग हमें मिलते हैं, वो कहते हैं जी आप हमारे बच्चे के लिए दुआ करें, ये बड़ा नहीं हो रहा, इसका कद नहीं बढ़ रहा। तो आप उसको क्या कहेंगे उस बच्चे को कि उसके हार्मोन्स के अंदर एबनॉर्मेलिटी है जिसकी वजह से वो बच्चा ग्रो नहीं कर रहा। तो अगर स्पिरिचुअली तौर पे हम वहीं के वहीं खड़े हैं तो हम क्या हैं? स्पिरिचुअली एबनॉर्मल है, क्योंकि हमारी ग्रोथ नहीं हो रही। हम अपनी जगह पे ही खड़े हैं। हम वही नारे जो 20 साल पहले मार रहे थे आज भी वही नारे मार रहे हैं, लेकिन वो कोई असर नहीं रखते। लेकिन अगर हमारी जिंदगी मैच्योर है, अगर हम खुदावंद में ग्रो कर रहे हैं, बढ़ रहे हैं, तो इसका मतलब है कि जो कुछ हम सुन रहे हैं, जो कुछ हम पढ़ रहे हैं, जो कुछ हम सीख रहे हैं, उसका हमारी जिंदगी पर कोई असर भी है। जब तक हम उसका इतलाक नहीं करेंगे अपनी जिंदगी पर, उतनी देर तक उसका कोई असर होने वाला नहीं है। तो अपने आप को चेक करें, रोज चेक करें। पौलुस रसूल कहता है कि मैं अपने आप को मुक्कों से मारता हूं। हवा में मुक्के नहीं मारता, अपने आप को मारता हूं, अपने आप को चेन अप करता हूं, उन चीजों से रोकता हूं, बाज रखता हूं जो चीजें मुझे मसीह में बढ़ने से रोकती हैं। तो ये आपकी शख्सी जिम्मेदारी है। अगर आप अपने लिए संजीदा नहीं है तो आप किसी के लिए कैसे संजीदा हो सकते हैं? सबसे ज्यादा मोहब्बत तो हम अपने आप से ही करते हैं। तो अगर हम अपने लिए कुछ नहीं कर रहे तो दूसरों के लिए हमने क्या करना है? बाकी सब धोखा है। अपने आप को धोखा देना बहुत ज्यादा आसान है। दूसरों को धोखा देने से ज्यादा जो आसान है ना, अपने आप को धोखा देना है। मैंने ज्यादातर लोगों को अपने आप को धोखा देते हुए देखा है। दूसरों को बाद में देते हैं, पहले अपने आप को दे चुके होते हैं कि मैं ठीक हूं। ये कितना बड़ा धोखा है कि आप अपने आप को सभी पॉइंट्स में ठीक समझ रहे हैं। इसका मतलब है आप अपने आप को धोखा दे चुके हैं, आप अपने आप को गलतफहमी का शिकार कर चुके हैं। और जब हम गलतफहमी का शिकार है उसके बाद ही तो हम दूसरों को गलतफहमी में डालते हैं, उसके बाद ही हम दूसरों पर इल्जाम लगाना शुरू करते हैं। लेकिन अगर हम अपने आप को धोखा ना दें, अपनी असल हालत को पहचान लें, मान लें, तो हमें दूसरों को परेशान करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हम अपने लिए दुआ में झुक जाएंगे कि खुदा मुझे माफ कर, मैंने ये गलती की। आमीन। ज़बूर 37 मेरे साथ निकालिए, उसकी 4 और 5वीं आयत खुदावंद के जिंदा कलाम में से हम तिलावत करेंगे। साम नंबर 37 वर्स नंबर 4 और 5। और खुदावंद के जिंदा कलाम में यूं लिखा है, खुदावंद में मसरूर रह और वो तेरे दिल की मुरादें पूरी करे। अपनी राह खुदावंद पर छोड़ दे और उस पर तवक्कल कर, वो ही सब कुछ करेगा। आमीन। 2 आयत है और इसके अंदर 2 खूबसूरत बातें हैं। पहली चीज क्या है? 4 आयत में खुदावंद में मसरूर रह। खुदावंद में क्या कर जी? मसरूर रह और वो तेरे दिल की मुरादें पूरी करेगा। ये आयत नंबर 4 है। और 5 में क्या लिखा है? अपनी राह खुदावंद पर छोड़ दे और उस पर तवक्कल कर, वो ही सब कुछ करेगा। मैं कहता हूं ये तो कमाल है कि जो कुछ हम चाहते हैं खुदा हमारी जिंदगी में वो कुछ कर देगा। प्रेज द लॉर्ड। और दूसरी आयत में वो कहता है कि अपनी राह खुदावंद पर छोड़ दे, वो ही सब कुछ करेगा। ये कमाल की बात है। बेनिन की एक किताब है, उसके अंदर उसने एक बड़ा खूबसूरत वाकया डिस्कस किया। आई थिंक उस किताब का नाम है ही टच्ड मी, जहां तक मुझे याद है, क्योंकि उसकी बायोग्राफी है। उसमें उसने ये कहा कि एक खुदा का खादिम हमारे दरमियान खिदमत करने के लिए आया, डेविड डुप्लेसिस, और वो बहुत ही ज्यादा पावरफुल खादिम था। उसकी मुनादी से बहुत से नौजवान लोग मसीह के पास आए और रूह से मामूर हो गए। और बेनी हिन ने कहा कि जब मैं बैठा हुआ था, मैं उसकी खिदमत को देख रहा था, किस तरह से खुदा उसके वसीले से कलाम करता है, किस तरह उसकी दुआओं का रिस्पॉन्स खुदा दे रहा है, किस तरह से लोग उसके कलाम से एनर्जाइज हो रहे हैं। क्या ऐसी बरकत मुझे भी मिल सकती है? क्या ऐसी अथॉरिटी मेरी लाइफ के अंदर भी आ सकती है? तो उसने कहा कि जब इबादत खत्म हुई, मैं इन्हीं सवालात में उलझा हुआ था कि पादी साहब ने मुझे बुलाया। उन्होंने कहा कि आप खुदा के खादिम को होटल छोड़ के आए। कहता मेरा मामला तो सीधा हो गया कि अब रास्ते में जाते हुए पादी साहब से बातचीत भी कर लूंगा और उनसे पूछ लूंगा। कहता वो साथ बैठ गए और मैं उनको लेकर जा रहा था, लेकिन मेरी जरूरत ही ना हुई कि मैं उनसे कोई सवाल कर सकूं, क्योंकि उस गाड़ी के अंदर खुदा की इतनी हजूरी थी कि मैं खामोश था और मैं हौसला ना कर पाया। और हम होटल की लॉबी में चले गए। उसके बाद हम उनके रूम की तरफ बढ़ रहे थे और अब उनका रूम भी नजर आ रहा था। जो नंबर हमें डेस्क पे मिला था कि जी इस नंबर पे आप चले जाएं और इस रूम को चाबी लगाएंगे तो रूम खुल जाएगा। तो उसने कहा कि अब मेरे पास चंद सेकंड बाकी थे, अगर वो कमरे के अंदर चला जाता मुझे बाय बाय करके, तो फिर तो मैं कभी उससे सवाल ना कर पाता। लेकिन उसने कहा कि मैंने जुर्रत का मुजाहरा किया। मैंने कहा सर, मैं बड़ी देर से आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ। मैं बड़ी देर से आपसे पूछना चाहता हूँ कि किस तरह मैं एक मौसर खादम बन सकता हूँ, जिस तरह आप एक ज़बरदस्त खिदमत कर रहे हैं। क्योंकि आपकी आज की खिदमत से जो आपने चर्च के अंदर की है, मैं बहुत ज़्यादा इंस्पायर हुआ हूँ और मुझे बहुत ज़्यादा बरकत मिली है। कैसे हो सकता है कि मैं
इसी तरह से खिदमत करूं। तो उसने कहा, उसने मुझे कोई जवाब नहीं दिया, उसने सिर्फ बाइबल मुकद्दस की एक आयत मेरे सामने रखी, मरकज की मार्फत अंजीली बयान उसका 10वां बाब और उसकी 27वीं आयत। ये आदमियों से तो नहीं हो सकता, लेकिन खुदा से हो सकता है, क्योंकि खुदा से सब कुछ हो सकता है। और उसने कहा, उसने मुझे इस तरह से जवाब नहीं दिया, उसने मेरे यहां पर सीने पर उंगली रखी और उसने मुझे दीवार के साथ लगा दिया। और उसने कहा, वो बड़ा रोबदार आदमी था, बड़ा पावरफुल बंदा था। कहता, उसने कोई गैर जरूरी बात मेरे से नहीं की, उसने ये नहीं कहा कि आप अंदर आ जाए, मैं आपको समझाता हूं, मैं आपको बताता हूं। उसने सिर्फ एक आयत मुझे बताई कि ये आदमियों से नहीं हो सकता, ये इख्तियार आदमी अपने आप से अपने अंदर नहीं ला सकते, ये इख्तियार खुदा की तरफ से आता है, ये बरकत खुदा की तरफ से आती है। खुदा की हजूरी किसी शख्स को इस काबिल बना देती है कि वो लोगों में खड़ा हो, उनको कायल करे, उनको बताए कि उनकी जिंदगियों के मसाइल क्या हैं और खुदा के जरिए से उनका हल क्या है। प्रेज द लॉर्ड। और उससे कहा कि मैं इस खूबसूरत आयत को लेकर वापस आया और मैं दुआ करता रहा गाड़ी के अंदर और खुदावंद की तमजीद करता रहा। ज़बूर 37 की 5वीं आयत में हमने देखा है, अपनी राह खुदावंद पर छोड़ दे और उस पर तवक्कल कर, वही सब कुछ करेगा। जो आयत बेनीन को उसने बताई, उसमें क्या कहता है, क्योंकि खुदा से सब कुछ हो सकता है। एक ही बात है, खुदा से सब कुछ हो सकता है। अगर आपकी लाइफ के अंदर फेलियर है तो खुदा सब कुछ कर सकता है। हर तरह के मैटर्स को खुदा डील करता है। खुदा का ऑफिस ऐसा ऑफिस है जिसमें सारे मैटर्स डील किए जाते हैं, सुने जाते हैं, उनको एंटरटेन किया जाता है। आमीन। हॉस्पिटल्स में आप अगर जाएं तो वहां पर हादसात का शोबा अलग है, गायनी का अलग है, आंखों का अलग है, अलग अलग डिपार्टमेंट्स हैं, लेकिन तो भी सारी बीमारियों के डिपार्टमेंट वहां पे नहीं होते। वो कहते हैं कि सर ये डिपार्टमेंट हमारे पास नहीं है, ये मशीनें हमारे पास नहीं है, आप फलां हॉस्पिटल में चले जाए, वहां पे ये इलाज करते हैं। कुछ ऐसे हॉस्पिटल हैं सिर्फ कैंसर को डील करते हैं, बाकी चीजों में वो दूसरी तरफ रेफर कर देते हैं। लेकिन क्राइस्ट आपको कहीं और रेफर नहीं करता। आमीन। यीशु कहीं नहीं कहेगा ये मुझसे नहीं हो सकता। खुदा ने अब्राहम से कहा था, क्या मेरे नजदीक कोई बात मुश्किल है? और खुदा किससे कह रहा था? जो 100 साल का बुजुर्ग था, वो तो फेल हो चुका था, अब तो हम औलाद नहीं पैदा कर सकते। सारा को जब उन मर्दों ने कहा कि तुझे औलाद मिलेगी तो वो हंसी पर्दे के पीछे, क्योंकि वो अपनी बातनी हालत को जानती थी कि मैं तो खत्म हो चुकी हूं, मैं इस काबिल नहीं हूं कि मैं औलाद पैदा करूं। लेकिन उन मर्दों ने उससे पूछा, सारा क्यों हंसी? क्यों हंसी वो? इसलिए क्योंकि वो अपनी हालत को देखती थी कि कैसे हो सकता है। लेकिन खुदा हमारी हालत नहीं देखता, खुदा अपनी कंडीशन देखता है। प्रेज द लॉर्ड। खुदा की कंडीशन कभी खराब नहीं होती, खुदा की कंडीशन हमेशा ठीक होती है। खुदा कभी स्ट्रेस के नीचे आपको नहीं मिलता। खुदा कभी ये नहीं कहता कि मैं बड़ी स्ट्रेस के नीचे हूं, मैं बड़ी परेशानी की हालत में हूं, आप कल मेरे से बात करना, बहुत रिक्वेस्टें मेरे पास आई हुई हैं, मैं आपकी अभी नहीं सुनूंगा, आप अगले हफ्ते मेरे से बात करें। हम बिजी हों थोड़े से तो हम लोगों को कहते हैं कि जी मैं अभी नहीं आ सकता, मैं बाद में आऊंगा। हम इंसान हैं, लेकिन खुदा इंसान नहीं है। प्रेज द लॉर्ड। हमारी लाइफ के जो भी मसाइल हैं, अगर हम ये जान लें कि खुदा के पास उसका हल है तो खुदा उसको सॉल्व कर देगा उस प्रॉब्लम को। लेकिन अगर हम डाउट के अंदर हैं तो खुदा हमारे लिए कुछ नहीं कर सकता। तो बेनी हिन्न ने ये चीज समझ ली, उसने इस भेद को जान लिया और बेनी हिन्न ने एक पावरफुल खिदमत का आगाज कर दिया अमेरिका में। और फिर ऑल ओवर द वर्ल्ड वो जाने लगा और लोग उसको बुलाने लगे और जगह जगह पर इबादतों में वो खुदावंद का कलाम सुनाने लगा और बहुत सी रूहें बेनी हिन्न के वसीले से खुदावंद ने बचाई। अगर पैदाइश की किताब के 22वें बाब की 9वीं आयत पढ़ें तो वहां पर बड़ी कमाल की चीज लिखी है। अब्राहम ने कहा है, मेरे बेटे, खुदा आप ही अपने वास्ते सोख्तनी कुर्बानी के लिए बर्रा मुहैया करेगा। अपने बेटे के सवाल पर उसने ये उसको जवाब दिया, ये उसका रद्द अमल था। उसने कहा, बाप हम तो लकड़ियां भी ले आए हैं, आग भी ले आए हैं, छुरी भी है, सारा कुछ हमारे पास है, लेकिन हमारे पास बर्रा नहीं है, हमारे पास जानवर नहीं है जिससे हमने कुर्बानी करनी है, जिससे हमने खुदावंद की तमजीद करनी है। उसने कहा, खुदा अपने लिए आप मुहैया करें। प्रेज द लॉर्ड। सो क्या आप इस बात पर तवक्कल करते हैं कि खुदा सब कुछ मुहैया कर सकता है? खुदा सब कुछ कर सकता है। ये बिलीव तो हमारा है, लेकिन ये प्रैक्टिस नहीं। हकीकत ये है, मानते हम सब हैं ये कि खुदा सब कुछ कर सकता है, लेकिन ना तो सबकी जिंदगी में सब कुछ होता है और ना ही सबका ये यकीन होता है। हम सिर्फ जुबानी करार कर रहे हैं। और खुदावंद ने फरमाया था, ये उम्मत होठों से तो मेरी ताजीम करती है, होठों से तो मेरी हमद करती है, होठों से तो मेरी सताइश करती है, लेकिन इनके दिल मुझसे दूर। हाँ जी, आपका ईमान है, मेरा तो बड़ा ईमान, मैं इसीलिए तो यूहन्नाबाद से चल के आ गया हूं सर, मेरा ईमान बड़ा। लेकिन ये सिर्फ उसकी अपनी सोच है, या शायद किसी ने उसको फोर्स किया कि तू एक दफा जाते सही, तो एक दफा जाते सही। हम एक दूसरे को मजबूर भी करते हैं, एक दफा आप जाएं तो सही, ओ भाई आप जाएं तो सही। उसका अपना ईमान ही नहीं है, वो खुदावंद में है ही नहीं, और वो यकीन भी नहीं करता कि मेरी जिंदगी में मौजा हो जाएगा। ये खुदा पर डिपेंड करता है कि खुदा किसी बेतकाद को भी शिफा दे दे। एक शख्स ने कहा था, मेरी बेतकादी का इलाज कर। खुदा बेतकादी का भी इलाज कर देता है, लेकिन हम मानते ही नहीं। हम तो कहते हैं हमारे अंदर ईमान ही बड़ा, क्योंकि तुम अपने आप को अक्लमंद कहते हो। खुदावंद ने फकी फरीसियों से कहा, तुम अपने आप को बड़ी अक्लमंद कहते हो, इसलिए तुम्हारी अकल जो है तुम्हारे काम नहीं आने वाली।
खुदावंद ने उनको ये बात समझाई। अगर हम अपने आप को बहुत ज्यादा अक्लमंद समझ रहे हैं तो हमारी अकल जो है वो हमें मरवाएगी। कहते हैं डूबता वही है जो तैराक होता है, क्योंकि वो कहता जी मुझे तो कोई मसला ही नहीं। शॉर्ट्स वीडियो देखें यूट्यूब पे, अक्सर मैं कलाम अपलोड कर रहा हूं तो ऐसी वीडियोज आ जाती। लड़के टिकटॉक बना रहे हैं, चलते चलते वो नहर में गिर रहे हैं अपने आप ही, और ऊपर से एक लड़का स्लो मोशन में उसकी मूवी बना रहा है। अब वो क्यों इस तरह नहर में गिर रहा है? क्योंकि उसको तैरना आता है, और वो उस जगह पर जंप मार रहा है जहां पानी का बहुत ज्यादा बहाव है। मुझे तैराकी नहीं आती तो मैं तो पानी से 100 मील दूर ही रहूंगा, ठीक है ना। तो जो तो ये समझता है कि मैं ये काम कर सकता हूं वही फंसता है। अगर आप ये कहें कि खुदा मुझे तौफीक दे तो मैं सब कुछ कर सकता हूं, सर मैं तो किसी काबिल नहीं, ये एक बड़ा अच्छा जवाब है, लेकिन हम ऐसा नहीं कहते, हम ऐसा नहीं सोचते। उस शख्स ने बड़ी हिकमत का मुजाहरा किया। उससे कहा मैं अपने बेटे को रसूलों के पास लेकर आया हूं, वो कुछ नहीं कर सके। पहली स्टेटमेंट देखें उसकी, पहली स्टेटमेंट उसकी वही है जो हमारी है। ओ जी मैं इतनी दूर से आया हूं, मैं इतना टाइम खोटी करके आया हूं, मैं अपनी दुकान बंद करके आया हूं, मैं आज इतना लॉस उठा के आया हूं, रसूलों से कुछ हो ही नहीं रहा। अगर तो कुछ कर सकता है तो कर। ये उसने खुदावंद से सवाल किया। खुदावंद ने कहा क्या अगर? जो ईमान लाता है उसके लिए सब कुछ हो सकता है। क्राइस्ट ने बॉल जो उसने उसकी तरफ उछाला था, क्राइस्ट ने ਉਹਦੇ ਵੱਲ ਛੋਟਿਆ, चल भी कैच कर। और जब उसने कैच किया उस सवाल को, तो उसने कहा मेरी बेतकादी का इलाज कर। रसूल ये नहीं कह सकते थे। क्राइस्ट ने उसको समझाया कि तेरी प्रॉब्लम क्या है, तेरा मसला क्या है, तू कहां पर स्टक हुआ है, तेरे बेटे की शिफा में रुकावट तू खुद है क्योंकि तू बेतकाद आदमी। और उसने कमाल का काम किया, उसने कहा फिर मेरी बेतकादी का भी इलाज कर दे। क्राइस्ट ने उसके बेटे को ठीक कर दिया। हम तो ये कहते ही नहीं कि खुदावंद इन चीजों को हासिल करने के लिए मेरे अंदर ईमान ही नहीं है। जब आप अपने बेटे को कहते हैं ना जाओ बेटा सौदा लेके आओ, फौरन कहता पैसे दो, क्योंकि उसके बाद नहीं होते। वो ऐसे नहीं करता कि चुप करके बाहर निकल जाए और वो बाहर जाकर लोगों से पैसे मांगता फिर यदि मुझे पैसे दे, मेरे बाप ने मुझे पत्ती लेने के लिए भेजा। वो आपसे मांगेगा। बच्चे को ये पता है कि मेरे पास नहीं है तो मैं अपने बाप से मांग लूं। जब हमें पता है कि इस काम को करने के लिए ना तो मेरे पास ईमान है ना मेरे पास टैलेंट है, तो फिर आप क्या करेंगे? खुदावंद मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, उनकी करना में। हम ये कहते ही, हम तो ये कह रहे हैं हम ईमान से भरे हुए लोग हैं, हम अपने आप को रूहानी कह रहे हैं, हम अपने आप को रूह से मामूर लोग बता रहे हैं, लेकिन हमारी जिंदगी इसके ऑपोजिट है। बाइबल मुकद्दस की ये आयात हमारे सामने एक चैलेंज के तौर पे खड़ी, ये हमें बता रही हैं कि हम कहां पर खड़े। लेकिन क्या हम कभी इस चीज का इकरार करेंगे? क्या हम मानेंगे कि हाँ हम खुदा से दूर हैं? हम संडे को चर्च आते हैं, बुद्ध की इबादत में आते हैं, बस हमारा यहीं तक खुदा के साथ ताल्लुक है, इससे आगे हम नहीं है कुछ। ये एक अफसोसनाक हालत है चर्च की। ये आलमी चर्च की बात कर रहा हूं, सिर्फ इस चर्च की बात नहीं कर रहा। ये आलमी चर्च का मसला है कि हम संडे के संडे हैं, संडे को चर्च आ गए और आकर बैठ गए, कलाम सुना, कईयों को समझ आता, कईयों को नहीं आता, कईयों को गलत ही बातें समझ आ जाती। जैसे मैंने एक दफा बताया था कि एक दफा कलाम सुनाया पादी साहब ने कि तुम फल लाओ, तो एक बंदा सीधा ही मंडी पहुंच गया अपनी फैमिली के साथ गाड़ी में, उन्हें डिग्गी भर ली, फल ले आया, अम्ब ले आया, सेब ले आया, अमरूद ले आया। ये सच्ची बात बता रहा हूँ, सच्चा वाकया ये। उसने फिर फोन किया पादी साहब को शाम को, कहता पादी साहब मैंने आज कलाम के ऊपर पूरा अमल किया, आपने कहा था कि बहुत सा फल लाओ, तो कहता मैं बहुत सा फल लाया हूं, मैंने अपने मोहल्ले में बांटा भी है। पादी साहब परेशान हो रहे, क्या केड़ा फल ले आया, मैं इन्हू केड़ा ले आन लेके आ सी। अपनी जिंदगी बंजर है और मार्केट पहुंच गया फल लेने के लिए और वो बांट भी दिया और उस पर फख्र भी कर रहा है। कई बार जो कुछ खादम सुना रहा होता उसके ऑपोजिट लोग समझ के चले जाते। इसके लिए तौफीक मांग के आए घर से कि खुदावंद जो कुछ तूने अपने खादम के मुंह में रखा है वो भी उसे सही तरह से डिलीवर कर सके, और जो कुछ वो सुना रहा है मैं भी उसको सही तरह से पिक कर सकूं, ताकि मैं मिस ना कर दूं। मुझे एक बड़ी अच्छी बात याद है, मैं और वाइज एक दफा बैठे हुए थे तो हम टीवी पर कार्टून देख रहे थे बच्चों के, तो वहां पर एक छोटा सा क्लिप था, बड़ा खूबसूरत मुझे लगा, बड़ा अच्छा लगा, मैंने उसको बड़ा एंजॉय किया और वाइज और मैंने काफी उस पर बातचीत की। एक शख्स अपने बच्चों को चर्च लेकर जाने के लिए तैयारी कर रहा होता है, तो उसकी बेटी जो होती है वो अपने साथ गुड़िया ले जाती और उसका बेटा जो होता है अपने साथ 4 पहियों वाली गाड़ी ले जाता है। छोटे बच्चे होते हैं और ड्यूरिंग सर्विस उसका बच्चा गाड़ी चला रहा होता है। उसकी बेटी जो थी वो अपनी गुड़िया के बाल सीधे करती रही, वो चुप रहा। जब वो घर गए, लंच पर बैठे, टेबल पर आए, तो उसने कहा कि बच्चों आज का क्या कलाम था? अब उन्होंने सुना ही नहीं था, ना बेटे ने सुना हुआ था ना बेटी ने सुना हुआ था। तो बेटी को थोड़ा सा याद था। उसने कहा कि जी मेरे ख्याल से आज नूह की बाबत कलाम था, नोआ के ताल्लुक से पादी साहब ने बताया था। उसने कहा क्या बताया था? उसने कहा जी ये तो नहीं मुझे पता। उसने कहा अगर नोआ भी इसी तरह से बात सुनता, नूह भी अगर खुदा की इसी तरह से आध पचद बात सुनता, तो क्या वो कश्ती बना पाता? उसने बड़े ध्यान से खुदा के इंस्ट्रक्शंस को सुना और बड़े ध्यान से उसने खुदा के इंस्ट्रक्शंस को फॉलो की। आमीन। हम ध्यान से नहीं सुनते कलाम। जब आप इस तरह से कलाम सुन रहे हैं तो आपको बरकत नहीं मिलनी। जब आप मेंटली तौर पे प्रिपेयर होके नहीं आए दुआ में, तो आपका जहन भटकता रहेगा, आप लिंक अप नहीं हो सकेंगे, और बहुत वक्त गुजरने के बाद जब बरकत मिलने लगेगी तो कलमाते बरकत आ जाएंगे। गीत भी गुजर गए, कलाम भी गुजर गया, सब कुछ खत्म हो गया, हम कनेक्ट ही हो रहे हैं अभी।
کئی بار ہم زوم پہ کلام سناتے ہیں یا اس طرح سے ڈیوائسز پہ کلام سناتے ہیں تو نیٹ بڑی پرابلم کرتا ہے. نیٹ جب تک نہیں ہے ہم ڈسکنیکٹ ہی ہیں ان لوگوں سے, اور بیچ میں بفرنگ شروع ہو جاتی ہے, اس کے جو سگنلز ہیں وہ ویک ہو جاتے ہیں اور پھر ایک دم سے تصویر بھی غائب ہو جاتی ہے اور وہ سب کچھ رک جاتا ہے, پھر دوبارہ سے کنیکٹ کرنا پڑتا ہے. لیکن اگر انٹرنیٹ اچھا ہے, سگنل اسٹرانگ آ رہے ہیں, تو آپ کی بات روانی سے ہوتی رہے گی. میں اور آپ اگر پریپیئر ہو کر نہیں آ رہے گھر سے, تو ہم عبادت کا بہت زیادہ حصہ اپنے آپ کو سیٹ کرنے میں لگا دیں گے اور عبادت گزر جائے گی. زیادہ تر لوگوں کی عبادت سنڈے کی ایسے ہی ہوتی ہے, کیونکہ وہ رات سے ہی پریپیئر ہو کے نہیں آتے اور بھاگم دوڑ میں وہ آتے ہیں اور کہیں پھر لیٹ ہو جاتے ہیں, آدھی عبادت میں پہنچتے ہیں. سو یہ بہت اہم چیز ہے کہ آپ اس پر دھیان لگائیں. ہم کس چیز پر ڈسکس کر رہے ہیں کہ خداوند میں مسرور رہ اور وہ تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا. یہ آیت بتاتی ہے کہ خدا کو ہمارے دل کی خواہشات کے ساتھ جذباتی تعلق ہے. ہم کیا کچھ چاہتے ہیں, ہم کیا کچھ خریدنا چاہتے ہیں, بالکل اسی طرح جیسے آپ کا بیٹا یا آپ کی بیٹی آپ سے کہے کہ پاپا میں نے یہ چیز لینی ہے, ماما میں نے یہ چیز لینی ہے, آپ اپنے ذہن میں رکھتے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ ایک اچھے وقت میں جب یہ اس قابل ہو جائیں گے ہم ان کو یہ چیزیں لے کے دیں گے. آپ بھول نہیں جاتے, آپ اپنے بچوں کی خواہشات کو دھتکارتے نہیں ہیں, آپ انہیں رد نہیں کرتے. ایسا ہی ہے جو والدین ہیں وہ اپنے بچوں کی باتوں کو چاہے اسی وقت پورا نہ بھی کر پائیں, لیکن وہ اپنے ذہن میں رکھتے ہیں کہ میرے بیٹے نے سائیکل مانگی ہوئی ہے, یار میں نے اس کو سائیکل لے کے دینی ہے. اور جیسے پیسے آتے ہیں وہ اچانک کہتا چلو یار موٹر سائیکل پہ بیٹھیں, کہتا پاپا کدھر جا رہے ہیں, یار آؤ اب میں آپ کو گفٹ لے کے دیتا ہوں, اور اس کو مارکیٹ لے جاتا ہے, سائیکل لے دیتا ہے. کیوں اس نے ایسا کیا؟ کیونکہ اس کے بچے نے اس سے اپنی وش کا اظہار کیا تھا, خواہش کا اظہار کیا تھا کہ یہ میری خواہش ہے, اور باپ نے اور ماں نے وہ یاد رکھی. جو کچھ آپ کے دل میں ہے کیا وہ خدا سے چھپا ہوا ہے؟ بتائیں مجھے. خدا اس کو جانتا ہے. لیکن خداوند میں مسرور رہ. سٹیپ نمبر 1, ہم یہاں پہ نہیں کھڑے ہوئے, ہم اس کے بیٹے اور بیٹیوں کے درجے پر نہیں ہیں. ہم اپنے بچوں کی خواہش کیوں پوری کرتے ہیں؟ کیونکہ وہ ہمارے بچے ہیں. اگر ہم خداوند کے بیٹے اور بیٹیاں ہی نہیں بن رہے, ہم اس پر ایمان ہی نہیں رکھتے, ہم اس کے ساتھ پیوست ہی نہیں ہیں. خداوند یسوع مسیح نے کہا جو ڈالی مجھ میں قائم رہتی ہے وہی پھل لاتی ہے. تو جو قائم ہی نہیں ہے اس کا انجام تو سڑ جانا ہے, گل جانا ہے, مٹی کے اندر گھل جانا ہے, یا وہ بالن کے کام آئے گی, جلانے کے کام آئے گی. ہم مسرور نہیں ہیں. مسرور ہونے کا مطلب بڑا ڈیپ ہے. ہمیں یہ دیکھنا ہے کیا میں کنیکٹ ہوں خداوند کے ساتھ. اگر میں کنیکٹ ہوں تو میرے دل کی مرادیں وہ پوری کرے گا. اگر میں کنیکٹ ہی نہیں ہوں تو مرادیں چاہے جتنی مرضی رکھ لوں میں, وہ پوری نہیں ہونی. اور ایٹ دی اینڈ میں یہی کہوں گا, خدا نہیں سنتا. کوئی بھی چیز آپ اس دنیا کے اندر دیکھتے ہیں اس کا ایک پروسیس ہے, اس کا ایک پروسیجر ہے, اس کے بغیر وہ چیز نہیں ہوتی. اسی طرح سے خدا کے ہاں بھی ہے. جب آپ صحیح طریقے سے خداوند کے ساتھ نہیں چلتے تو ان برکات کو بھی نہیں لے پاتے جو خدا میں دینا چاہتا. آپ کو میری بات سمجھ آ رہی؟ یہ سمپل باتیں ہیں. اور آگے لکھا ہے اپنی راہ خداوند پر چھوڑ دے اور اس پر توکل کر, وہی سب کچھ کرے گا. نہ ہی ہم اپنی راہیں خداوند پر چھوڑتے ہیں, ہم نہیں خداوند پر اپنی راہیں چھوڑتے ہیں. ہم اپنی گاڑی کا سٹیئرنگ اپنے ہی ہاتھ میں رکھتے ہیں, ہم ہر کام اپنی مرضی سے کرنا چاہتے ہیں, جو ہمیں اچھا لگتا ہے ہم اپنے دل کی منظوری پر چلتے ہیں. مصرف بیٹے کی طرح, مصرف بیٹا اپنے دل کی منظوری پر چلنے لگا. اس کے دوستوں نے اس کو اکسایا, وہ یار بھائی تو پیسے لے کر نکل, ایک بڑے ہی زبردست جگہ ہے, وہاں پر ہم جائیں گے, وہاں پر بزنس سیٹل کریں گے, وہاں پر یہ کریں گے وہ کریں گے. سبز باغ اس کو دکھانے لگے, اور وہ اپنے دل کی مرضی اپنے دوستوں کی خواہش کے پیچھے چلا. اس نے اپنے باپ سے کوئی مشورہ ہی نہیں کیا کہ جی کیا میں وہاں جا کے بزنس کروں, کیا میں وہاں جاؤں. اگر وہ بزنس کے لیے پیسے مانگتا تو اس کو ویسے مل جانے تھے. لیکن اس نے کہا جو کچھ میرا بنتا ہے سب کچھ مجھے دے, اور اپنے باپ کو چھوڑ کے اپنے بھائی کو چھوڑ کے نکل کھڑا ہوا اور دور چلا گیا, اور پھر تباہ و برباد ہو گئے. ہماری بھی تو حالت ایسی ہی ہے. ہم تو اپنے من کی مرضی کرتے ہیں. پاسٹر اگر ہمارے گھر وزٹ آئے اس کو اپنی باتیں بتاتے ہیں, بھائی صاحب یہ دعا کر دیں میرے ساتھ یہ ہو جائے. وہ بچے کہتے ہیں جی یہ دعا کر دیں ہمارے ساتھ یہ ہو جائے. اسی طرح سے ہم خدا کے ساتھ بھی کرتے ہیں, خادموں کے ساتھ بھی کرتے ہیں. پھر ہم کہتے ہیں بھائی صاحب اینیاں دعاواں تاڑے کو کروائیاں, کچھ ہو نہیں رہا. کئی بار جب خدا آپ کو نہیں دیتا تو خدا آپ کے ساتھ بھلا کر رہا ہوتا, کیونکہ جو کچھ ہم مانگ رہے ہوتے ہیں وہ ہمارے لیے نقصان دہ چیز ہوتی ہے. سیکھیں اس چیز کو. اپنی راہ خداوند پر چھوڑنے کا مطلب یہ ہے کہ خداوند میں سرنڈر کرتا ہوں تیرے سامنے. ہر روز اپنے آپ کو سرنڈر کریں, خدا سے کہیں کہ خداوند جو کچھ تو میری لائف میں کرنا چاہتا ہے وہ میرے سامنے ظاہر کر. یہ ایسے نہیں ہوگا کہ آپ کہیں گے خداوند میں سرنڈر کر رہا ہوں, ساتھ ہی خدا بولنا شروع کر دے گا. ایسا نہیں ہے. خدا آپ کو چیک کرے گا, خدا آپ کی سنجیدگی دیکھے گا, اور خدا اس چیز کو چیک کرے گا کہ جو کچھ یہ کہہ رہا ہے, جو کچھ اپنے زبان سے نکال رہے ہیں, جو کچھ اپنے منہ سے نکال رہے ہیں باتیں, کیا ان کے دل میں بھی وہی بات ہے. سیموئل جب گیا یسی کے بیٹوں کے سامنے تو اس نے تو چہرے دیکھے ان کے, اس نے اپنی امیجینیشن میں دیکھا اس کو بادشاہی خلت کے اندر, اور اس نے ذرہ پہنی ہوئی دیکھی, اور اس کو بادشاہ کا تاج دیکھا. اس نے کہا یار کمال دا بادشاہ بن جائے گا, زبردست پرسنالٹی ہے اس کی. خدا نے کہا یہ ریجیکٹ ہے. اچھا, دوسری کی طرف دیکھا, پھر اس نے تاج سجایا اس کے سر پہ, سارا کچھ اس کو گیٹ اپ میں دیکھا, اس نے کہا یہ بھی صحیح. خدا نے کہا یہ بھی ریجیکٹ ہے. سارے ریجیکٹ, جتنے وہاں پہ کھڑے تھے وہ سارے خوبصورت تھے, ان میں سے ماڑا کوئی بھی نہیں تھا. ان میں ایسا کوئی نہیں تھا کہ جو دنیاوی طور پر بادشاہ ہوتے ہوئے جچتا نہ.
لیکن اس نے کہا کیا تیرا کوئی اور بھی بیٹا ہے؟ اس نے کہا ہاں جی ہے، وہ بھیڑیں چرانے گیا ہوا ہے۔ سیموئیل کہنے لگا اس کو بلا لے، اور جب وہ دور سے آ رہا تھا خدا نے کہا یہ وہ بندہ ہے، یہ میرے دل کے موافق ہے۔ اور خدا نے سیموئیل سے کہا کہ تو انسان ہے اور تو چہرے پر نگاہ کرتا ہے لیکن میں دل پر نگاہ کرتا ہوں۔ آپ جو کچھ پریئر میں کہہ رہے ہیں خدا کو اس سے کنسرن نہیں ہے، جو کچھ آپ کے دل میں چل رہا ہے خدا کا واسطہ اس سے ہے۔ آمین۔ ہماری پرابلم یہ ہے کہ ہم بڑے بڑے اچھے الفاظ نکال کے لاتے ہیں۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں سر جی میرے کو اچھے الفاظ ہی نہیں، وہ خدا کو آپ کے الفاظوں سے کوئی لینا دینا نہیں۔ ہمارے پاس وہ کون سے الفاظ ہیں جس سے ہم خدا کو بڑھا سکتے ہیں؟ ہماری ڈکشنری کے اندر کوئی ایسا لفظ ہی نہیں ہے جو خدا کے جلال کے مطابق آ سکے۔ انسان کے پاس کوئی ایسے ورڈ نہیں ہے جس سے وہ خدا کو بڑھائیں اور خدا کی تمجید کریں۔ ہمارا ہر ایک ورڈ اس کی پرسنالٹی کے آگے نکما اور حقیر ہے۔ خدا ہمارے دل پر نگاہ کرتا ہے، خدا دیکھتا ہے اس کے دل کے اندر میرے لیے محبت ہے، یہ تابع دار ہے، یہ حلیم ہے، یہ عاجز ہے، یہ خاکسار ہے۔ تب اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں، کلام میں لکھا خاکسار بن کے دعا کریں تو میں آسمان پر سے ان کی سن لوں گا۔ ہم خاکسار نہیں ہیں، ہم نے اپنی راہیں خداوند پر نہیں چھوڑ رکھی۔ لکھا ہے اپنی راہ خداوند پر چھوڑ دے اور اس پر توکل کر، وہی سب کچھ کرے گا۔ یہ اعتماد کا رشتہ ہے، یہ توکل کا رشتہ ہے، یہ بھروسے کا رشتہ ہے۔ خداوند میں چاہے جس بھی حالت میں ہوں تو مجھے نکال سکتا ہے۔ یونا نے مچھلی کے پیٹ میں دعا کی تھی، وہاں سے نکلنے کا کوئی راستہ تو نہیں تھا، وہاں کوئی کھڑکی تو نہیں تھی مچھلی کے پیٹ میں، کوئی دروازہ تو نہیں تھا، کوئی اس کے پاس ایسی چیز تو نہیں تھی جس سے وہ مچھلی کا پیٹ کاٹ کے باہر نکل جاتا، اور اگر نکل بھی جاتا تو وہ سمندر میں کس جگہ پر تھا، کتنا تیرتا، تیر کے مر جاتا۔ لیکن اس نے دعا کی، ہاللیلویا، اس نے دعا کی۔ ایوب کی حالت کیا تھی؟ زخموں کے اندر کیڑے پڑ چکے تھے، اتنی زیادہ خارش، درد، تکلیف اور پیپ تھی اس کے زخموں میں کہ وہ ٹھیکروں سے کھجاتا تھا۔ اس کی بیوی نے جب اس کی وہ حالت دیکھی تو اس کی بیوی نے آ کے کہا کہ تو کیوں خدا کے خلاف نہیں بولتا، خدا کی تکفیر کر اور مر جا۔ اس نے کہا تو کیسے نادانوں کی سی باتیں کرتی ہے، کیا ہم خدا کے ہاتھ سے سکھ پائیں، ہم دکھ نہ پائیں۔ آمین۔ اور پھر اس نے کہا کہ میں اپنے کھال کے اس طرح برباد ہو جانے کے بعد بھی ریسٹور کیا جاؤں گا، اور اس نے یہ کہا کہ میں خدا کی ہیکل میں جا کے خدا کی تمجید کروں گا، وہ مجھے تا رہا ہے۔ ایوب کی کتاب پڑھیں جا کے، آپ کو ایک ایمان کا الگ لیول نظر آئے گا، ایک انڈرسٹینڈنگ نظر آئے گی، ایک الگ قسم کی جو ایک عام آدمی کی نہیں ہوتی۔ یہ کردار بائبل مقدس میں ایسے ہی موجود نہیں ہیں، ان کے اندر بڑے لیسنز ہیں۔ ہماری اپنی زندگی سے ان کا بڑا قریبی واسطہ ہے لیکن ہم انہیں جان نہیں پاتے۔ اور وہ واقعی ریپیئر ہو گئے، اس کی ساری اسکن بھی ریپیئر ہو گئی، اس کے بچے بھی واپس آ گئے، اس کا بزنس بھی واپس، سب کچھ خدا نے اس کو دوبارہ واپس دے دیا۔ اپنی راہ خداوند پر چھوڑ دے اور اس پر توکل کر، وہی سب کچھ کرے گا۔ ہمارے ذہن میں بہت کچھ ہے لیکن ہم کچھ بھی نہیں کر پاتے۔ پہلا سلاطین 17 باب اور اس کی 4 آیت میں لکھا ہے، اور تو اسی نالے میں سے پینا، اور میں نے کووں کو حکم کیا ہے کہ وہ تیری پرورش کریں۔ حکم کن کو کیا جی؟ کووں۔ جہاں میں نے تجھے رکنے کے لیے کہا تو نے وہاں رکنا ہے۔ جس نالے کے پاس میں نے تجھے ٹھہرایا ہے، پہاڑی نالا تھا وہ، اس نالے کے پاس رک جا۔ صاف پانی وہاں سے آتا تھا، چونکہ بارشیں بھی رک چکی تھی اور آہستہ آہستہ وہ پانی بھی کم ہو رہا تھا، لیکن خدا نے اس کو وہاں بھیجا۔ جب تک وہاں پانی تھا وہ وہاں سے پانی پیتا تھا اور کوے اس کے لیے گوشت لے کے آ جاتے تھے۔ کوے اس کی پرورش کر رہے تھے، کیونکہ ایلیا جو تھا وہ خدا کے ہاتھ کے نیچے تھا، وہ خداوند میں مسرور تھا، اس نے اپنی راہیں خداوند پر چھوڑ رکھی تھی۔ خدا اس کی سب کچھ اس کا پورا کر رہا تھا۔ کووں کے ذریعے سے کوے روٹی لے کے آ رہے ہیں، یہاں بندے لاتے ہیں کھانا، اور ساتھ یہ بتاتے بھی ہیں کہ میں بڑی مشکل سے لے کے آیا تھا ڈیلی۔ کوا کچھ بھی نہیں کہتا ہوگا اس کو، کوا بس دے کے چلا جاتا ہوگا، اور پھر اس کو پتا ہوتا تھا کہ اس نے کل پھر آنا ہے اور گوشت ہی لانا ہے۔ آمین۔ ہر روز سورج نکلتا ہے اور اس کے بعد رات ہو جاتی ہے، پھر دن چڑھتا ہے۔ یہ اپنے آپ سب کچھ ہو رہا ہے ہماری لائف میں۔ خدا ہماری زندگی میں بہت کچھ کر رہا ہے لیکن ہمیں ان کا پتہ ہی نہیں چلتا، ہمیں نہیں سمجھ آتے۔ متی 6 باب اس کی 26 آیت پہ لکھا ہے، ہوا کے پرندوں کو دیکھو کہ نہ بوتے ہیں، نہ کاٹتے ہیں، نہ کوٹھیوں میں جمع کرتے ہیں، تو بھی تمہارا آسمانی باپ ان کو کھلاتا ہے۔ ان پرندوں کو دیکھیں، یہ کچھ بھی کرنے کے قابل نہیں ہے، ان کے پاس کوئی بزنس نہیں ہے، ان کا کوئی بینک بیلنس نہیں ہے، ان کے پاس کوئی گودام نہیں ہے، ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، لیکن اتنے کمزور ہونے کے باوجود بھی خدا ان کی فکر کرتا ہے۔ اور خدا نے یہاں سے انسانوں کو سکھایا کہ جانوروں کو دیکھو، ان پرندوں کو دیکھو، یہ اپنے لیے کچھ نہیں کر سکتے، ان کے پاس بیک اپ پہ کچھ نہیں ہے، یہ ایمان سے اڑتے ہیں اپنے گھونسلوں سے، اور ہر روز روٹی خود بھی کھاتے ہیں اور اپنے بچوں کے لیے بھی لے کے آتے ہیں، لیکن ہم بے اعتقاد ہو جاتے ہیں، ہم نہیں سوچتے کہ ہم کہاں ہیں۔ خروج 14 باب اس کی 13 آیت، تب موسیٰ نے لوگوں سے کہا، ڈرو مت، چپ چاپ کھڑے ہو کر خداوند کی نجات کے کام کو دیکھو جو وہ آج تمہارے لیے کرے گا۔ خدا کرے گا، اس نے یہ نہیں کہا کہ اب دیکھو میں کیا کروں گا، اس نے یہ نہیں کہا، تم کھڑے ہو جاؤ چپ چاپ، خدا کے نجات کے کاموں کو دیکھو، اس نجات کے کام کو دیکھو جو خدا آج تمہارے درمیان کرنے والا ہے، کیونکہ خدا نے اسے کلام کر دیا تھا۔ یہ بڑی سٹرینج چیز ہے، ایماندارانہ زندگی بڑی ہی سٹرینج ہے، حیران کن ہے، ایکسائٹمنٹ سے بھری ہوئی ہے، اور ان کو آپ لفظوں میں بیان نہیں کر سکتے۔ اس حالت کو جو شخص ایمان کی حالت میں کھڑا ہے وہ بڑے بڑے عجیب و غریب کام اپنی لائف میں دیکھتا ہے، اور اس کے وسیلے سے بڑے عجیب و غریب کام ہوتے ہیں، لیکن ہماری حالت آج ایسی نہیں۔
پیدائش 30 باب کی 21ویں آیت پہ لکھا ہے، اور خداوند خدا نے آدم اور اس کی بیوی کے واسطے چمڑے کے کرتے بنا کر ان کو پہنائے۔ خدا نے پہنائے۔ اس سے پہلے وہ کیا کر رہے تھے؟ انہوں نے پتوں کی لنگیاں بنائی تھی۔ خدا سے چھپنے کے لیے، خدا کے حضور راست باز ٹھہرنے کے لیے، یا اپنے آپ کو خدا کے سامنے پریزنٹ کرنے کے لیے اس نے پتوں کا چناؤ کیا، لیکن خدا نے ان کے لیے خود نجات کا راستہ نکالا۔ ایک راستہ وہ ہے جو ہمارا راستہ ہے، دیگ نجات پانے کے لیے، تلخیاں ٹالنے کے لیے۔ کوئی مشکل آ جائے نا، کہنے کو میٹنگ کراؤ اپنے گھر، خادمہ نو بلاؤ، وہ تہاڈے لیے دعا کرن، تہاڈی سختی ٹلے۔ اس کا مطلب ہے ہم عبادت کروا رہے ہیں سختی ٹلوانے کے لیے، ہمارا خدا سے کوئی واسطہ نہیں۔ پادری آئیں، کھانا کھائیں، دعا کریں، نعرے ماریں، دعائیں کریں، گیت گائیں، پرستش کریں، بچے کھنجری بجائیں، ڈھولک بجائیں، طبلہ بجائیں، ہارمونیم بجائیں، وہی دعائیں کریں، وہی سب کچھ کریں، ہم پھرتے رہیں، بلائیں اپنے آپ ہی ٹال جائیں۔ یہ ہے آدم اور حوا کی سوچ جو باغ عدن میں تھی۔ انسان کی سوچ آج بھی وہی ہے۔ ہمارے پاس آج بھی پتے کی ہی لنگیاں ہیں، ہم نے صرف ان کو تھوڑا ٹرانسفارم کیا ہے، دیگوں کے اندر، جلیبیوں کے اندر، کھیروں کے اندر کھیر بناتے ہیں، بڑی بڑی چیزیں ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں، اور اس سے سوچ کیا ہوتی ہے کہ ہمارے اوپر جو سختیاں ہیں وہ ٹل جائیں گی۔ یہ تو ٹل ہی جانی ہے۔ رات جب ہوتی ہے تو دن تو ہونا ہی ہوتا ہے۔ جب آپ کی لائف میں مشکل ہے تو مشکل گزر بھی جائے گی، لیکن ہم اس مشکل سے سیکھے کیا ہیں؟ ہم کچھ بھی نہیں سیکھے۔ خدا نے آدم کو آواز دی تو وہ ڈرا خدا کے سامنے آنے سے۔ خدا نے پھر جب دیکھا کہ انہوں نے تو پتے باندھے ہوئے اور انہوں نے وہ پھل بھی کھا لیا، خدا نے پھر ان کو بتایا کہ تمہارا کفارہ میری وسیلے سے ہی ہو سکتا ہے۔ جو نجات کا راستہ تمہیں میں بتاؤں گا اسی کے وسیلے سے تم رہائی پا سکتے ہو، ادروائز تم اپنے ذریعے سے رہائی نہیں پا سکتے۔ ہمارے ذہن میں آج اتنی بے چینی کیوں ہے؟ اسی لیے کیونکہ ہم فرسٹریشن سے بھرے ہوئے ہیں۔ ہم کہتے ہیں یار اتنا پیسہ انویسٹ کر دیا ہم نے خدا کے گھر میں، لیکن سکون نہیں مل رہا۔ سکون کیسے ملنا ہے؟ کیونکہ ہمارے ذہن میں سوچ یہ ہے کہ جب میں یہ انویسٹمنٹ کر رہی ہوں، جب میں یہ پیسے لا رہا ہوں، جب ہم یہ پیسے دے رہے ہیں خدا کو، تو اس سے خدا ہماری زندگی میں بڑی آسانیاں پیدا کر دے۔ خدا کو آپ کے اور میرے پیسوں کی ضرورت نہیں ہے اگر ہمارا دل خدا کے ساتھ نہیں ہے۔ خدا کو پتا یہ کس نظریے سے لا رہی ہے، یہ کس نظریے سے لا رہا ہے، تو ہم تو فارغ ہیں، چاہے ہم جو مرضی کریں، جدھر سے مرضی لائیں، جتنی مرضی کوشش کر لیں۔ پہلا سلاطین اس کا 18واں باب اس کی 38 اور 39 آیت آپ کے سامنے پڑھنے لگا ہوں۔ تب خداوند کی آگ نازل ہوئی اور اس نے سوکھتی قربانی کو لکڑیوں اور پتھروں اور مٹی سمیت بھسم کر دیا، اور پانی کو جو کھائی میں تھا چاٹ لیا۔ جب سب لوگوں نے یہ دیکھا تو منہ کے بل گرے اور کہنے لگے خداوند وہی خدا ہے، خداوند وہی خدا ہے۔ آمین۔ ایلیا کو پتا تھا کہ خدا آگ بھیج سکتا ہے۔ اس نے ایک بہت ٹف چیلنج ان کے سامنے رکھ دیا تھا، جو خدا آگ سے جواب دے وہی خدا ہے۔ پریز دی لارڈ۔ اس نے یہ نہیں کہا تسی دیکھو میں کی کردا، نہیں نہیں نہیں، اس نے خدا پہ ڈالی۔ خدا خود اپنا حساب دے اور خدا خود اپنے آپ کو پروف کرے۔ خدا نے پروف کیا، اس کا تعلق خدا کے ساتھ تھا۔ ہمارا تعلق خدا کے ساتھ اس طرح سے نہیں ہے۔ اور عزرا کی کتاب اس کا 3 باب اس کی 10 تا 13 آیات میں لکھا ہے، اور ہیکل کی بنیاد رکھی گئی تو اسرائیل کے بہت سے بزرگ لوگ اور کاہن، یہ پیسج پڑھنے والا آپ اس کو گھر جا کے پڑھیں، عزرا 3 باب سارا پڑھیں، بلکہ ساری کتاب پڑھیں۔ یہ ریسٹوریشن کی کتابیں ہیں، نہمیہ اور عزرا۔ وہ لوگ جو 70 سال سے سیری کے اندر تھے وہ کس طرح واپس آئے، ان سب واقعات کا احوال ان 2 کتابوں میں مندرج ہے۔ اور وہ بوڑھے لوگ جنہوں نے پرانی ہیکل دیکھی ہوئی تھی، جنہوں نے آگ سے جلتی ہوئی ہیکل دیکھی تھی کہ آگ سے جلا دی گئی وہ ہیکل جو سلیمان نے بنائی تھی، جب وہ ہیکل دوبارہ ریسٹور ہو گئی تو عزرا خدا کا کلام لے کر آیا اور اس نے کلام پڑھنا شروع کیا، اور سارا دن لوگ وہاں پہ کلام سنتے رہے اور روتے رہے۔ اور جو بزرگ لوگ جنہوں نے پہلی ہیکل دیکھی ہوئی تھی وہ اس لیے رو رہے تھے کہ خدا کہاں سے اٹھا کے ہمیں کہاں واپس لایا۔ اور جو نوجوان تھے، جو بابل کے اندر پیدا ہوئے تھے، جو اسیر بچے تھے، وہیں پر پیدا ہوئے، وہیں پر بڑے ہوئے اور وہیں پر انہوں نے جنم بھی لیا تھا، جب انہوں نے اس ہیکل کو دیکھا تو ان کے لیے اس ہیکل کا منظر اور تھا۔ بوڑھے رو رہے تھے اور بچے نعرے مار رہے تھے۔ آمین۔ یہ ایک عجیب سلسلہ ہے کہ ایک ایسے ملک کے اندر جہاں پر آپ کے اوپر سارا کنٹرول کر لیا گیا ہے، آپ وہاں پر غلام ہیں، لیکن خدا اپنے آپ ہی بادشاہ کے دل کے اندر یہ بات ڈالتا ہے کہ جاؤ اپنے شہر دوبارہ بناؤ، پیسے بھی لے جاؤ، ساری مین پاور بھی لے جاؤ، جو کچھ تمہیں چاہیے۔ اس نے نہمیہ کو کہا تم سب کچھ لے جاؤ اور جا کے اپنے شہر بناؤ، وہی سب کچھ کرے گا۔ آپ تباہ ہو چکے ہیں، برباد ہو چکے ہیں، نو پرابلم، خدا ریسٹور کر سکتا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ خدا میں مسرور ہوں۔ شرط یہ ہے کہ آپ اپنی راہیں خداوند پر چھوڑ دیں، آپ اس پر توکل کریں، اور جب ہم اس پر توکل نہیں کرتے تو پھر کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اور آخری ورس آپ کے سامنے رکھوں گا، رومیو 5 باب اس کی 8ویں آیت۔ لیکن خدا اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر کرتا ہے کہ جب ہم گناہ گار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر ہوا۔ ہم نے اپنی نجات کے لیے کچھ نہیں کیا، ہمارے پیدا ہونے سے پہلے ہی ہماری نجات کا انتظام ہو چکا تھا۔ آدم اور حوا کو بھی ریمیڈی خدا نہیں دی تھی، ہمارے لیے بھی ریمیڈی کرائسٹ کی صورت میں پہلے سے ہی موجود ہے۔ ہم نے اس کو قبول کرنا ہے، ہم نے اس میں چلنا ہے، ہم نے اس میں موو کرنا ہے، اور جب ہم اس میں چلیں گے
आप बिलीव करें हमारी ज़िंदगी बहुत फ़र्क होगी और हम बहुत से लोगों के लिए इंकरेजमेंट का बाइस बन जाएंगे, बहुत से लोगों के लिए बरकत का बाइस बन जाएंगे। आमीन। खुदावंद आपको बरकत दे। आइए अपनी आंखों को बंद करें और दुआ मांगें। बहरोबर के खालिक और मालिक लश्करों के खुदा, हम तेरी हम्द करते हैं, तेरी तारीफ़ करते हैं, तेरी सताइश करते हैं कि इस पैगाम के वसीला से आज बहुत सी खुदावंद रूह परवर बातें हमने सुनी हैं। हम दुआ करते हैं कि ये बातें हमारी लाइफ के अंदर मौजूद रहें, हम बवक्त ज़रूरत इनको इस्तेमाल करें और हम इससे अपने ईमान को मजबूत करें, अपने ईमान को उठाएं, क्योंकि तेरे कलाम के वसीला से ही ईमान पैदा होता है और इसी से ये ग्रो करता है। तो हम दुआ करते हैं कि खुदावंद हम सब की मदद करना, जितनों ने ये कलाम सुना है, जितने बहन भाई इसको बाद में सुनेंगे, उन सब के लिए भी हम तुझसे बरकत की दुआ करते हैं। और खुदावंद मिन्नत करते हैं कि तू ना सिर्फ इन सब लोगों को जो यहाँ मौजूद हैं, बल्कि उन बहनों भाइयों को जो बाद में इन पैगामात को सुनते हैं, उन पर भी तेरी बरकत हो और उन पर भी तेरा जलाल छाया रहे और हम सब तुझ में बढ़ते और तरक्की करते जाएं, यीशु के जिंदा, कादिर, अब्दी और जलाली नाम के वसीले से। आमीन। गॉड ब्लेस यू जी। खुदावंद आपको बचाए।